अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल अल हाशमी पर मौजूद है। जनाब, मैंने चैनल मुख्तलिफ प्रोग्राम्स करता हूँ, तो बहुत सारे लोग मुझसे सवालात करते हैं, कुछ ऐसे कि जिनका मुझसे ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ये जो सवालात हैं, जो इल्मी, रूहानी और कल्बी सवाल, ये मुफ्ती लोग, उलमा लोग जो बड़े बरगज़ीदा हैं, वही दे सकते हैं। मेरा तो बहुत ही छोटे से छोटी की वसीयत है, मैं खाली मुतालिया करता हूँ, मेरा शौक है, मगर मेरी इतनी हैसियत नहीं कि ऐसे सवालों के जवाब दे सकूं। मगर फिर भी जितना मुझे आता है तो मैं ज़रूर बात करूंगा, जो मैंने पढ़ा है वो बात करूंगा, तो आपसे जो वीडियो भी शेयर करूंगा। जी जनाब, तो आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं। मुझसे लोगों ने पूछा कि आप बताएं कि दरगाहों से क्या फैज़ मिलता है, क्या क्या कब्रों से फैज़ मिलता है क्या? बेटा, बात ये है कि ये जो जवाब है बहुत इल्मी जवाब होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो उनका कब्रों पर जाना और उनका जो तरीक़ेकार है वो गलत है। जैसा कि कुछ लोग जाते हैं, कुरान शरीफ को झूले में झुलाते हैं, कुछ ऐसे करते हैं जो बिदअतों में शुमार होता है, ये नहीं होना चाहिए। मगर मज़ारों पर, अल्लाह के वलियों पर जाना, उनसे दुआ लेना मेरे नज़रे में कि गलत नहीं है, क्योंकि देने वाली ज़ात मेरे अल्लाह करीम की है। अल्लाह करीम ही सब कुछ देने वाला है, क्योंकि अल्लाह करीम नाराज़ होता है जब कोई किसी और से माँगता है। जब कोई किसी दूसरे से माँगता है तो अल्लाह करीम बहुत ही नाराज़ होता है। तो मौलाना जमील जो है वो तारिक जमील साहब जो क्या कहते हैं इस हवाले से, आइए सुनाते हैं आपको, ये देखिए। मेरा अल्लाह एक जगह गिला करता है, इंसानों से गिला करता है। जानवरों को कोई धोखा नहीं, उन्हें पता अल्लाह है और वही सब कुछ देता है। इसलिए तो मेरा अल्लाह एक जगह गिला करता है, मुझे छोड़ के औरों के पास क्यों जाते हो? क्या मेरे खजाने कम हो गए? अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, किसने जमीन आसमान बनाए? व अंज़ल लकुम मिनस समाए मा, किसने पानी को बरसाया? व अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा, कौन खूबसूरत बागात फल फूल गल्ले लाया? मा कान लकुम अन तुंबितू शजरहा, एक दरख्त पैदा करके दिखा दो, एक पत्ता पैदा करके दिखा दो, एक तिनका बना के दिखा दो, एक दाना बना के दिखा दो। और अल्लाह ऐ ज़र्ब लगाता है, इलाहुम्मा अल्लाह, हथौड़ा ठा, सारे शिर्क की जड़ों को काट कर रख देता है। इलाहुम्मा अल्लाह, है कोई अल्लाह के सिवा? कायनात पुकार उठी नहीं, कतरा कतरा पुकार उठा नहीं, जर्रा जर्रा पुकार उठा नहीं, हवा का एक एक झोंका पुकारा नहीं, दरख्तों के एक एक पत्ते ने पुकारा नहीं, सारी कायनात बहरो बर ने पुकारा नहीं। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई देने वाला नहीं। इज्जत चाहे मिलेगी अल्लाह के दरबार से, जिंदगी मिलेगी अल्लाह के दरबार, औलाद मिलेगी अल्लाह के दरबार से। फिर मेरा अल्लाह कहता है, जब मेरे सिवा कोई नहीं, बल हुम कौमुन यअदिलू, फिर तुम मुझे छोड़ के कहां भागे जा रहे हैं? जी जनाब, देखा आपने, तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, कोई नहीं सुनने वाला, वही एक है। मगर ये भी नहीं है कि ये दुनिया अल्लाह ने कायम की है, कुरान शरीफ यहाँ नाजिल हुआ है। तो जो अल्लाह के वली हैं, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी जान उस पर कुर्बान, मेरे सरवर कायनात, वो कहते हैं कि जिसने मेरी कब्र की ज़ियारत की उस पर शफात लाजमी है। तो आप समझ लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि मेरी कब्र की शफात। तो आप समझते हैं, जब जब कुरान शरीफ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, तो क्या बात है, सुभान अल्लाह। मगर 63 साल के बाद इस दुनिया से पर्दा हट जाता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे आसमान पर चले जाते हैं। मगर उनकी कब्र मुबारक पर, उनकी कब्र अनवर पर जो लताइफ वहाँ मौजूद होते हैं, उनमें अल्लाह करीम ने बड़े फैज़ दिया। उनमें उनमें कुरान करीम भी नाजिल है, तो कुरान जो है वो मखदूम को भी नाजिल किया, ये अल्लाह करीम की निस्बत है। तो इस तरह से ये जो बुजुर्गों की, अल्लाह के वलियों की, उनकी लताइफ वहाँ मौजूद होते हैं, जो ऐसे होते हैं कि जिनको आप समझ लें कि अब उसके कैसे मांगा जाता है एक अलग चीज़ है, मगर उनके पास, उनकी कब्र में उनके लताइफ मौजूद होते हैं। ये एक अलग प्रोग्राम करेंगे, लताइफ क्या है, कैसे हैं। तो आइए एक स्कॉलर से सुनते हैं कि लताइफ और कब्र और ये फैज़ क्या होता है। ज़रा आपको तफसील से समझ आएगा, तो आइए सुनिए।
لیکن مزارات پر جانا اور وہاں جا کر بیٹھ جانا، سورہ فاتحہ پڑھنا یا وہاں سے مدد حاصل کرنا، ان تمام کے احکامات تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں۔ کہ ایک حدیث شریف میں آیا، اس کو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو روایت کیا ہے کہ جب تم کسی معاملے میں حیران ہو جاؤ کہ اب اس کا جواب کہاں سے ملے گا، جب تم کسی معاملے میں حیران ہو جاؤ، یعنی کوئی کلو نہ ملے، تو پھر اہل قبور سے رابطہ کرو۔ اب ضروری نہیں ہے کہ جو بھی مزارات پر جا رہا ہے وہ مزارات کو خدا سمجھ کے ان کو پوجنے اور قبروں کو سجدے کرنے جا رہا ہے، ایسا تو نہیں ہے نا۔ لیکن انہوں نے اس سے مراد یہی لے لی ہے۔ اگر مزاروں پر، قبروں پر جانے والا ہر شخص مشرک ہو گیا ہے تو خانہ کعبہ جانے والا ہر شخص مومن ہونا چاہیے، نہیں؟ مزاروں پر جانے والا ہر آدمی اگر مشرک ہے تو خانہ کعبہ جانے والا ہر آدمی مومن ہونا چاہیے، لیکن ایسا ہے تو نہیں۔ نہ جانے کس کی قبول ہوتی ہے نماز، کس کا قبول ہوتا ہے حج، کس کا قبول ہوتا ہے عمرہ۔ اگر مزار کسی اللہ کے دوست، اللہ کے ولی کا ہے تو وہاں پر اللہ کے ولی کی وجود کی کچھ چیزیں مقیم ہوتی ہیں۔ حدیثیں تو بہت لوگوں نے عمومی طور پر سنی ہوتی ہیں، روح اوپر چلی گئی ہے، آسمانوں سے روح آتی ہے نا، وہ روح اوپر چلی گئی ہے، اس کا لطیفہ نفس اور اس کے جو دیگر لطائف ہیں وہ سارے قبر میں ہوتے ہیں، اور وہ جو لطائف ہیں یہ لطائف ہی ہیں جن کو باطنی علوم عطا ہوتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ علماء من صدری، کہ علماء کا جو تعلق ہے وہ میرے سینے سے ہوگا، یعنی حضور کے سینے میں جو اللہ نے باطنی علم رکھا ہے وہ فیض نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جس کے سینے کو مل جائے گا وہ عالم کہلائے گا۔ اور پھر اگر وہ چیزیں، فرض کیا، بڑی توجہ سے سننے کی بات ہے یہ، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی پوری توجہ دے دیں یہاں، lend me your ears۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء، ہمارے نبی ہیں، مذہب اسلام کے بانی ہیں، 63 سال کی عمر میں واپس چلے گئے، اب نبوت کا فیض کہاں سے ہوگا؟ صرف کتابوں سے؟ کیا خیال ہے؟ جبریل امی نے قرآن مجید حضور کے قلب پر نازل کیا، یہ زیادتی نہیں ہوگی کہ 63 سال کی عمر میں جب حضور کا وصال ہو گیا تو جو قرآن نازل ہوا تھا وہ واپس اوپر لے جاتے؟ زیادتی نہیں ہوتی؟ تو ایسی زیادتی ہوگی نہیں نا، اللہ کا قانون نہیں ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو روح مبارک ہے 63 سال کی عمر میں وہ آسمانوں پر چلی گئی، اور آپ کے جو لطائف ہیں وہ آپ کی قبر انور میں ہی موجود رہے، اور ان لطائف میں ہی اللہ کی طرف سے قرآن مجید، قرآن مکنون کو نازل کیا گیا تھا۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کی شفاعت مجھ پر لازم ہو گئی۔ جس نے میری قبر کی زیارت کی،
اچھا، اب یہ زیارت کرنا، اس طرح زیارت کرنا کہ شفاعت جو ہے وہ واجب ہو جائے، اس کا جو ہے طریقہ ہے کہ جب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر جا رہے ہیں تو اتنا علم آپ کے پاس ہو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان اشیاء سے، ان ارواح سے مخاطب ہو سکیں، ان سے رابطہ کر سکیں جو ارواح آپ کی قبر انور میں موجود ہیں۔ جی جناب، سنا آپ نے؟ تو اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ آپ دعا مانگتے ہو جب کوئی چیز، چاہے کسی، آپ دیکھو ہم کسی بزرگ سے دعا مانگتے ہیں، کوئی راہ چلتا ہے تو اس سے دعا مانگتے ہیں، کوئی بزرگ ہوتا ہے اس سے دعا مانگتے ہیں، ماں سے دعا مانگتے ہیں، والد سے دعا مانگتے ہیں۔ تو اللہ کے جو دوست ہیں، اللہ کے جو ولی ہیں، ان کی ہسٹری ہمارے سامنے موجود، انہوں نے دنیا کو چھوڑ کر اللہ کا راستہ اختیار کیا، انہوں نے عبادتوں میں پوری رات گزار دی، ہمارے سخی ہاشم شاہ نے 23 سال ایک جگہ پر چلا کشی کر کے اللہ کریم کو راضی کیا۔ تو سخی رکن الدین شاہ نے پوری زندگی اللہ کریم کو راضی کیا، انہوں نے دنیا چھوڑ دی تھی، مگر انہوں نے شریعت کے مطابق محبت، اللہ کریم سے محبت کی، تو وہاں سے یہ ہوتا۔ مگر ان سب چیزوں میں ایک بات ہوتی ہے کہ آپ جب کوئی چیز مانگتے ہو، اللہ کے سامنے جب جاتے ہو، اللہ کے ولیوں کے سامنے جاتے ہو، آپ کا دل صاف ہونا چاہیے، آپ کے دل میں بغض نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں، اللہ کریم نے ہر ایک کو ایک مقام دیا ہے۔ آپ ذرا یہ سوچیے کہ آپ کو جو مقام ملا ہے، جو بلندی ملی ہے، کسی کو بلندی ملی ہے تو کسی کو بلندی نہیں ملی، مگر سب انسان ہے، اللہ کریم کی مخلوق ہے۔ آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کو بلندی ملی ہے، جو آپ کو مرتبہ اللہ کریم نے دیا ہے، تو کیا آپ ان سے انصاف کر پاتے ہو؟ کیا آپ اللہ کی مخلوق کو خوش رکھ سکتے ہو؟ کیا آپ ان کا حق ادا کرتے ہو؟ کیا ایسا ہے؟ آپ دیکھیں، ہر ایک آدمی کا اپنا حلقہ ہوتا ہے، کوئی پوری دنیا کی مخلوق کو تو ساتھ نہیں چلا سکتا، جو جہاں پیدا ہوتا ہے، جو جس ایریا میں ہوتا ہے، جو جس پڑوس میں ہوتا ہے، آپ اس پڑوس کو دیکھیں، آپ اس ایریا کو دیکھیں، تو کیا آپ لوگوں کے دل آزار تو نہیں کرتے؟ آپ کے دل کا صاف ہے؟ آپ کا دل کسی کے خلاف بغض تو نہیں، کسی کے ساتھ جیلسی تو نہیں، کسی کے ساتھ، کیونکہ الیکشنیں ہوتی ہیں، پھر جھگڑے ہوتے ہیں، پھر جائیدادوں پر مسئلے ہوتے ہیں، دل میں انسان کے بغض ہوتا ہے، جو بغض دل میں رکھتا ہے، اللہ کی مخلوق کو ناراض کرتا ہے، ان کی دل آزاری کرتا ہے، اس کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ پہلے آپ اپنے دل کو صاف کر لیں۔ اس کے لیے مولانا طارق جمیل صاحب کیا کہتے ہیں، آئیے آپ کو سناتے ہیں، یہ سنیں۔ حضرت ابو دجانہ ایک صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں، لوگوں میری بات غور سے سنو، میرے پاس بخشش کا صرف ایک عمل ہے، میرے پاس بخشش کا صرف ایک، حالانکہ وہ صحابی ہیں، جنگ بدر، جنگ احد، صلح حدیبیہ، جنگ خندق، ان کے پاس تو بخشش کے ڈھیر لگے پڑے۔ خود صحابی ہونا بخشش کے لیے کافی ہے کہ سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کُلًّا وعد اللہ الحسنى، میں نے آج تک اپنی زبان سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا اور میرے دل میں کسی کے لیے بغض نہیں ہے، بغض نہیں ہے۔ میرے نبی نے کیا فرمایا زبان نکال کے، پکڑ کے، کہ اس کو قابو کر، یہ پوری شریعت ہے۔ اور ایک اور حدیث سنو جو ابو دجانہ، ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ زبان سے دکھ نہیں پہنچایا، دوسرا کہہ رہے ہیں دل میں کسی کی نفرت نہیں۔ اب ایک حدیث سنو، میرے نبی نے فرمایا، میرے بیٹے انس، میری ایک سنت ہے۔ وہ پہ کہا بڑی عظیم الشان، میرے نبی کی ہر سنت عظیم الشان ہے، لیکن آپس میں بعض سے چھوٹی ہیں، بعض بڑی ہیں۔ میرے بیٹے ان استطعت، کرنے میں زور لگے گا، ان تصبح و تمسی، میرے بیٹے ساری زندگی کرنا پڑے گا، ایک واری تے کافی نہیں۔ وہ کیا ہے اب سنو، وَلَيْسَ فِي قَلْبِكَ غِشٌّ لِأَحَدٍ فَافْعَلْ، بیٹا اس دل میں دنیا کے کسی انسان کی نفرت نہ پیدا ہونے دیں۔ کیوں جی، سوکھا کام ہے؟ تہجد پڑھنا آسان ہے، پیدل حج کرنا آسان ہے، زکوٰۃ دینی آسان ہے، اور اس دل کو صاف کرنا بڑا اوکھا کام۔ جو یہ بچہ بچی کر گیا، بڑا بڑی کر گیا، امیر امیراً، غریب غریباً کر گیا، تو پھر خوشخبری کیا ہے؟ تمہارے نبی پھولوں کے ہار لے کے کھڑے ہوں گے، آؤ آؤ آؤ، میرا بیٹا آ گیا، میری بیٹی آ گئی، میری سنت کو لے کے آ گئی۔ ارے یوں گلے لگائیں گے اور سارے دکھ درد دور ہو جائیں گے۔ جی جناب، سنا آپ نے ایک نورانی بیان۔ تو دل کا صاف رکھنا
बहुत ज़रूरी है। उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि मैंने तो ये सीखा है मेरे बुज़ुर्गों से, मेरे बड़ों से, मैंने सबसे सीखा है कि अल्लाह से मिलने का रास्ता एक ही है, वो है अल्लाह की मखलूक को राज़ी करना। राज़ी करना क्या मतलब है? राज़ी करने का मतलब है जो आपकी हैसियत है। फ़र्ज़ करें आपकी जेब में 200 पड़े हुए हैं, कोई ज़रूरतमंद आता है आपके पास पहुँच जाता है, तो समझ लो कैसे पहुँचा? ये एक अल्लाह का अल्लाह ने आपकी तरफ भेजा है। तो आपका 100 में भी काम चल सकता है, तो क्या आपका दिल ये करेगा कि आप 100 उसको दे दें या आप बचा के रखेंगे कि नहीं मुझे नहीं देना? ये होता है इम्तिहान। उसके बाद जो आपके पास अल्लाह भेजता है, जो आपके पास इर्द-गिर्द लोग रहते हैं, जो छोटे लोग हैं, जो ज़मीन पर बैठने वाले लोग हैं, उनके साथ उसने इखलाक से पेश आना, उनके साथ मुस्कुरा के बात करना। आप अगर वो कपड़ों की वजह से, उनकी जो है बॉडी शेम की वजह से, कपड़ों की शेम की वजह से उसको गलत समझते हैं, कम समझते हैं, उनसे नफ़रत करते हैं, तो ये फिर कैसे होगा? तो ये नहीं होना चाहिए। तो मैंने तो हमेशा यही सीखा है कि अल्लाह की मखलूक को राज़ी करो तो अल्लाह राज़ी हो जाएगा। अल्लाह राज़ी होने का मतलब ये नहीं कि आपके पास इमारात हो, आपके पास जायदाद हो, आपके पास दौलत हो। आप पैदल चलते रहें, मिट्टी में चलते रहें, मिट्टी के धोएँ हम। मगर अल्लाह अगर राज़ी है तो आपको सुकून की नींद आएगी, आपके घर में बरकत होगी, आपके घर में बहुत सारे खुशहाल होंगे, बहुत से ऐसे आसाइश होंगे आप सोच नहीं सकते। ये होती है अल्लाह की रज़ा। ये दुनिया तो वैसे फ़ानी, इतने लोग चले गए तो हम यहाँ कैसे रहेंगे? तो मैंने ये भी सीखा कि आपसे कोई जो है वो परेशान आपको करे, कुछ करे तो आप चुप रहना सीखो, सब्र करना सीखो। जब आप सब्र करेंगे तो अल्लाह उसका जवाब देगा। तो बहुत सारे लोग दिल आज़ारी करते हैं, तो चलो अच्छा आपका दिल हाज़िर हो, दिल आज़ारी भले करते रहें, वो आप उसका जवाब अल्लाह खुद देगा। तो आप सब्र करें, सब्र करना सीखें। उसके बाद मैं आपको ये बात बताऊँ कि जो है वो दरगाह वाले जो होते हैं, जो भी है, जो अल्लाह के वली जितने भी हैं, आप जितने देख रहे हैं, जैसे हमारे एरिया मटियारी बहुत से दरगाहों अल्लाह के वली हैं, वो अपना फ़ैज़ जारी रखते हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ फैज़ नहीं जाता, वहाँ फैज़ मिलता है, मगर कैसे मिलता है? ये एक तरीका होता है, ये एक माँगने की चीज़ होती है। वहाँ जो अल्लाह करीम ने उन वलियों के लताइफ़ रखे हुए हैं, क्यों कब्र में वो हैं उनके लताइफ़, उनकी जगह पर हैं वो क्या चीज़ें हैं, लताइफ़ कैसे माँगे जाते हैं, किस तरह दुआ कबूल कराई जाती है, ये एक तरीका होता है। मगर तो आज का प्रोग्राम यहीं पर ख़त्म करते हैं, मुझे उम्मीद है आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगेगा। कल फिर हाज़िर होंगे आपकी खिदमत में, आपके पास नया प्रोग्राम लेके आएँ, तब तक इजाज़त। खुदा हाफ़िज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।